अस्सलामुअलैकुम द हाउस ऑफ एंटरटेनमेंट में खुश आमदीद। व्यूअर्स, आपने अक्सर देखा होगा कि ड्रामा सीरियल्स की कुछ कहानियाँ काफ़ी जज्बाती होती हैं। ये कहानियाँ इंसान को वक्ती तौर पर जज्बाती कर देती हैं, मगर आप नहीं जानते होते कि जो सीन आप टीवी पर देख रहे हैं वो किसी की हकीकी ज़िंदगी में बीत चुका होता है। आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे पाकिस्तानी ड्रामास बताएंगे जो हकीकी ज़िंदगी की कहानियों पर मबनी हैं। इनमें कुछ नए और कुछ पुराने ड्रामास शामिल हैं। तो ये वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल द हाउस ऑफ एंटरटेनमेंट को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बटन अभी दबा दीजिए और हमारी तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन को लाजमी क्लिक कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। ड्रामा सीरियल मेरी साथ ज़र्राए बेनिशां। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मेरी साथ ज़र्राए बेनिशां उमैरा अहमद की कहानी है। उमैरा अहमद की ज़िंदगी के बारे में अगरचे किसी को ज़्यादा मालूम तो नहीं है और ना ही उमैरा अहमद की ज़िंदगी ऐसी है जैसे कि इस ड्रामे में दिखाई गई है, मगर इस ड्रामे में सामिया मुमताज़ ने जिस लड़की का किरदार अदा किया है वो इसी ड्रामे की राइटर का अक्स है। ये लड़की इंतहाई साबिर शाकिर है और अपने ऊपर होने वाले मजालिम के बावजूद भी अपने लिए एक बार भी जुबान नहीं खोलती। यानी इस ड्रामे की कहानी में थोड़ा बहुत फिक्शन भी है, मगर कहानी में सारा का किरदार बिल्कुल हकीकी है। ड्रामा सीरियल मेरी साथ ज़र्राए बेनिशां की स्टार कास्ट में शामिल थे शहरयार ज़ैदी, समीना पीरज़ादा, अफशा कुरैशी, इस्मत ज़ैदी, इमरान अब्बास नकवी, सरवत गिलानी, नौशीन शाह और दीगर अदाकार। ड्रामा सीरियल मेरी गुड़िया। ड्रामा सीरियल मेरी गुड़िया एक क्राइम पर मबनी ड्रामा था। आपको शायद ज़ैनब केस याद होगा। ज़ैनब केस में एक 8 साल बच्ची का रेप और फिर कत्ल हुआ था। ये केस काफ़ी अरसे तक मीडिया पर दिखाया जाता रहा। ड्रामा सीरियल मेरी गुड़िया भी ज़ैनब केस से मुतासिर होकर बनाया गया था। इस ड्रामे की 25 एपिसोड्स थीं और ये ड्रामा 27 जून 2018 को ऑन एयर हुआ। इसमें एक 8 साल लड़की दिखाई गई है जिसका नाम आरफा था और इस बच्ची को भी रेप के बाद कत्ल कर दिया गया। इस कहानी में भी ज़ैनब का कैरेक्टर आरफा के रूप में दिखाया गया है। ड्रामे की स्टार कास्ट में सानिया सईद, मोहसिन अब्बास हैदर, सोनिया हुसैन, साजिद हसन, आयशा खान, मारिया खान, इस्मत ज़ैदी और शाइस्ता जबीन शामिल हैं। व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल को देखकर माओं को सबक सीखना चाहिए कि अपनी बच्चियों को कैसे हैंडल करना है। ड्रामा सीरियल तितली। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल तितली एक रोमांटिक स्टोरी थी। इसे समीना एजाज ने लिखा था, जो बहुत कम ही कोई कहानी लिखती हैं, लेकिन जब कहानी लिखती हैं तो हकीकी ज़िंदगी के किरदारों को सामने रखकर लिखती हैं। ड्रामा सीरियल तितली की कहानी भी उन्होंने हकीकी ज़िंदगी से ली थी। ये 24 एपिसोड्स पर मुश्तमिल एक कहानी थी जिसे 2017 में 20 जनवरी से लेकर 30 जून तक पेश किया गया। ये ड्रामा सीरियल नायला नामी खुदगर्ज लड़की की कहानी थी जो बेहद खूबसूरत है। नायला का किरदार हानिया आमिर ने अदा किया, जबकि दीगर अदाकारों में अली अब्बास, इमाद इरफानी, शामीन खान, आबिद अली, सीमी पाशा, आतिफ राठौर और दीगर अदाकार शामिल हैं। ड्रामा सीरियल खानी। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल खानी में खानी के किरदार को थोड़ा बहुत फिक्शन बनाकर पेश किया गया था, मगर जो हीरो यानी मीर हादी का कैरेक्टर था वो काफ़ी हद तक एक रियल लाइफ कैरेक्टर से लिया गया था। एक ऐसा ही कत्ल कराची के इलाके में हुआ था जिसे पूरा पाकिस्तान जानता है। कत्ल होने वाला एक गरीब घराने का बेटा था, जबकि कातिल एक असर रसूख रखने वाले सियासतदान का बेटा था और ऐसा ही एटीट्यूड रखने वाला था। मगर फ़र्क इतना है कि ड्रामे में जब इसे ग्लैमर के साथ पेश किया गया तो लोग मकतूल को भूलकर कातिल से प्यार करने लगे और इस ड्रामे में मीर हादी के कैरेक्टर को काफ़ी ज़्यादा हमदर्दी भी मिली। इस ड्रामा सीरियल की स्टार कास्ट में सना जावेद, फिरोज़ खान, महमूद असलम, समन अंसारी, मलिक इमाद, सलमा हसन, राशिद फारूकी, रिम्हा अहमद, कवी खान, सीमी पाशा, अली अंसारी, काजी वाजिद और दीगर अदाकार शामिल हैं। ड्रामा सीरियल बागी। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल बागी भी एक बायोग्राफिकल फिल्म टाइप ड्रामा था जिसमें आपने एक हकीकी कैरेक्टर की कहानी देखी थी। अगरचे इस ड्रामे में हीरोइन का नाम कमल था, मगर ये कहानी रियल लाइफ में
قندیل بلوچ کی زندگی سے لی گئی تھی۔ اس ڈرامہ سیریل میں کچھ ایسے کیریکٹر بھی دکھائے گئے جن کے بارے میں لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا کہ قندیل اپنی زندگی میں ایسے لوگوں کو بھی برداشت کرتی رہی۔ اس کی سٹار کاسٹ میں صبا قمر، عثمان خالد بٹ، خالد ملک، علی کاظمی، سرمد کھوسٹ، عرفان کھوسٹ، صبا فیصل، نمرہ خان، نادیہ افغن اور دیگر اداکار شامل ہیں۔ ویورز، قندیل بلوچ پاکستان کی ایک متنازع سوشل میڈیا سٹار تھیں جنہیں انہی کے بھائی نے موت کے منہ میں پہنچا دیا تھا۔ ڈرامہ سیریل پیارے افضل۔ ڈرامہ سیریل پیارے افضل خلیل الرحمن قمر نے لکھا تھا۔ خلیل الرحمن قمر کا کہنا ہے کہ ان کے کافی سارے ڈراماز حقیقی زندگی سے انسپائرڈ ہو کر لکھے گئے ہیں۔ رائٹر نے اپنے ایک انٹرویو میں بتایا کہ ان کا ایک کلاس فیلو تھا جو اپنے نام خود ہی خط لکھتا تھا اور دوستوں سے بتاتا تھا کہ اسے ایک لڑکی خط لکھتی ہے۔ ان کے ایک اور دوست نے خلیل سے کہا کہ انہیں اس پر بھی ایک اسکرپٹ لکھنا چاہیے۔ خلیل الرحمن نے کہا کہ میں کیسے ایک انسیڈنٹ پر پورا اسکرپٹ لکھ ڈالوں، مگر پھر انہوں نے ایسا کر ہی دیا، اور واقعی یہ ڈرامہ سپر ہٹ ہوا تھا اور خلیل الرحمن قمر کے چند بہترین ڈراماز میں سے ایک تھا۔ اس ڈرامے کی کل 37 ایپیسوڈز تھیں۔ اسے ڈائریکٹ بھی ندیم بیگ نے کیا اور اس کی سٹار کاسٹ میں عائزہ خان، حمزہ علی عباسی، ثنا جاوید، سہیل علی آبرو، صبا حمید، فردوس جمال، انوش عباسی، صبا فیصل، شہریار زیدی اور دیگر اداکار شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل میں ستارہ۔ ڈرامہ سیریل میں ستارہ کہانی ہے ایک ایسی لڑکی کی جو نوکرانی سے فلم سٹار بن گئی۔ یہ ڈرامہ سیریل سیما طاہر خان نے لکھا تھا اور یہ بھی ان کے چند ایک سکرپٹس میں سے ایک ہے۔ اس ڈرامے کو فائزہ افتخار نے ڈائریکٹ کیا۔ ڈرامے کی کہانی ظاہر ہے حقیقی زندگی سے لی گئی تھی۔ اس ڈرامے کی کہانی میں فلم انڈسٹری کے رازوں سے پردہ بھی اٹھایا گیا، جبکہ سٹار کاسٹ میں صبا قمر، میکال ذوالفقار، میرا، نعمان اعجاز اور حسن احمد شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل پیار کے صدقے۔ ڈرامہ سیریل پیار کے صدقے 30 ایپیسوڈز پر مشتمل ایک ڈرامہ تھا جسے زنجبیل عاصم شاہ نے لکھا۔ زنجبیل کا ایک انٹرویو میں کہنا تھا کہ ڈرامے میں دکھائی جانے والی مہاجبین کا کیریکٹر ان کی اپنی زندگی کا ہے۔ کچھ واقعات تو ہو بہو انہوں نے اپنی زندگی سے لکھے ہیں۔ وہ بھی ایک ایسی ہی لڑکی تھی جو کافی ڈمب اور معصوم تھی۔ زنجبیل کا کہنا تھا کہ معصومیت کا تعلق انسان کی عمر سے نہیں ہوتا۔ میں آج بھی ایسی حرکتیں کر جاتی ہوں جن پر بعد میں مجھے ہنسی آتی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں یمنا زیدی نے مہاجبین کا کردار انتہائی خوبصورتی سے کیا۔ بلال عباس، عمیر رانا، عتیقہ اوڑھو، یشما گل، سلمہ حسن، گل رانا، خالد انعام اور دیگر اداکار بھی اس ڈرامے کی سٹار کاسٹ میں شامل تھے۔ ڈرامہ سیریل رسوائی۔ ڈرامہ سیریل رسوائی نائلہ انصاری نے لکھا تھا اور روبینہ اشرف نے ڈائریکٹ کیا۔ نائلہ انصاری کا کہنا تھا کہ میں دبئی میں تھی جب مجھے یہ اسکرپٹ لکھنے کا کہا گیا۔ میں نہیں جانتی تھی کہ پاکستان میں ایسے واقعات بھی ہوتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل رسوائی 29 ایپیسوڈز پر مشتمل ہے اور اس کی سٹار کاسٹ میں ثنا جاوید نے ڈاکٹر سمیرہ کا کردار کیا ہے۔ میکال ذوالفقار، سیمی راحیل، سید محمد احمد، اسرا غزل، عثمان پیرزادہ، تارا محمود، مختارہ مائی اور دیگر اداکار شامل ہیں۔ اب بات کرتے ہیں اس ریئل لائف ڈرامہ کی جسے ہم ایوارڈز بھی مل چکے ہیں۔ ڈرامہ سیریل صدقے تمہارے۔ صدقے تمہارے خلیل الرحمن قمر نے لکھا تھا اور ایک بار پھر انہوں نے اپنی یادوں کا سہارا لیتے ہوئے ایک ڈرامہ لکھا تھا۔ خلیل الرحمن قمر کا کہنا تھا کہ اس ڈرامے میں ایک بھی سین ایسا نہیں جو انہوں نے اپنی زندگی سے نہ لیا ہو۔ خلیل الرحمن کی اپنی لو سٹوری تھی جو 27 ایپیسوڈز پر مشتمل تھی۔ اس ڈرامہ سیریل کو محمد احتشام الدین نے ڈائریکٹ کیا اور اس کی سٹار کاسٹ میں شامل ہیں عدنان ملک، ریحان شیخ، شامل خان اور ماہرہ خان۔ ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں عدنان ملک اور ماہرہ خان کو بیسٹ کپل ایوارڈ بھی ملا تھا کیونکہ ان دونوں کی کیمسٹری آن سکرین بہت ہی جچ رہی تھی۔ تو ویورز، یہ تھی ہماری آج کی ٹاپ 10 کی لسٹ۔ کیسی لگی آپ کو ہماری ڈراماز کی کلیکشن؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا
اور ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل دی ہاؤس آف انٹرٹینمنٹ کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔